बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। मैं हूं इजाज़ अहमद और आप देख रहे हैं इजाज़ फूड सीक्रेट्स। आज हम बना रहे हैं बीफ स्टीम रोस्ट की रेसिपी। बीफ स्टीम रोस्ट को हम बहुत ही आसानी से घर में बना सकते हैं। ये स्टीम रोस्ट की रेसिपी बहुत ही स्पेशल बनने वाली है। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप ना कीजिए, वीडियो को पूरा देखिएगा, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। तो चलें व्यूअर्स, अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बीफ स्टीम रोस्ट के लिए 5 किलो बीफ लिया है, इसे अच्छे से धोकर कट लगा लिए हैं। ये देखें व्यूअर, इससे फ़ायदा ये होगा कि जो मसाला है इसके अंदर तक जज़ब हो जाएगा इंशाल्लाह। सबसे पहले इसमें हम तकरीबन 3 टेबलस्पून नमक के इसमें ऐड करेंगे। इसको अच्छे से हाथ के साथ इस तरह मिक्स कर देना है इसको अच्छे से। इसके बाद आपने इसको कम से कम 45 मिनट के लिए छोड़ देना है, कुछ भी नहीं लगाना, सिर्फ नमक लगा के इसको 45 मिनट के लिए आपने रख देना है। फ्रिज में रख दें, अगर फ्रिज में नहीं रख सकते तो आप बाहर भी इसको रख दें, नो प्रॉब्लम, कोई इशू नहीं है। लेकिन रखना ज़रूर है, 45 मिनट इसको टाइम ज़रूर देना है, इससे कि जो नमक है इसके अंदर तक इंशाल्लाह जज़ब हो जाएगा। तो अब इस बारी आती है दूसरे स्पाइसेस की। इसके लिए इसमें सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूँगा सुरख मिर्च। ये तकरीबन है 2 टेबलस्पून। गरम मसाला है 2 टेबलस्पून। दादर मिर्च है 2 टेबलस्पून। और ये काली मिर्च है पीसी हुई तकरीबन 2.5 टेबलस्पून। ये भी 1 टेबलस्पून। तो ये दही है, मैंने 1 किलो दही ले लिया है। और तमाम मसाला जात है जो मैंने आपको दिखाए हैं वो इस दही में ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये इस तरह से आपने सारे मसाला जात जो हैं जो मैंने आपको दिखाए हैं वो सारे इसमें इस तरह शामिल कर देने हैं। और इसको अच्छे से मिक्सर के साथ इस तरह से आपने मिक्स कर लेना है कि एक अच्छा सा और थिक सा पेस्ट बन जाए। ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को किसी चीज़ की समझ नहीं आ रही होती तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह ज़रूर रिप्लाई करूँगा। ये लहसुन पाउडर है 1 चम्मच। मैंने आपको जैसा कि पहले भी बताए थे, ये इनकी क्वांटिटी आपको बताई है, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। आप जब भी ये रेसिपी घर में बनाएं इंशाल्लाह आपको मज़ा आ जाए बनाने में भी और उसके बाद भी खाने में भी। तो ये अदरक पाउडर है, ये भी तकरीबन 1 टेबलस्पून ही। ये 5 किलो बीफ स्टीम रोस्ट की रेसिपी मैं आपको बता रहा हूँ। ये मछली मसाला है, ये फ्लेवर के लिए रेस्टोरेंट में लगाते हैं, बहुत ही आला फ्लेवर आता है इससे। 1 चम्मच नमक का इसमें ऐड करूँगा मैं। अब सारे मसाला जात तकरीबन इसमें ऐड हो चुके हैं। इसको अच्छे से मिक्स करके ये आपको मैं दिखाता हूँ, इस तरह का थिक सा आपने, ये देखिए इस तरह सा पेस्ट आपने तैयार करके रख लेना है। पेस्ट जो है वो थोड़ा सा थिक ही होना चाहिए, पतला नहीं होना चाहिए, वरना ये बोटी के ऊपर चिपकेगा नहीं। अब हम बीफ को जिसको नमक लगाया हुआ है आप उसको फ्राई करते हैं। ये देखें, मैंने एक कढ़ाई में ऑयल डाला हुआ था, वो गर्म हो चुका है। तो एक एक पीस पकड़ के मैं इसमें ऐड करके इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगा इस तरह से। जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं उनसे कोई रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मेरी तमाम आने वाली नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। जी तो व्यूअर्स, हमारा बीफ अब फ्राई हो चुका है। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा कलर है। इसको ब्राउन ब्राउन थोड़ा सा करना है, ज़्यादा नहीं करना। अब बारी आती है स्टीम लगाने की। स्टीम लगाने के लिए मैंने एक बड़ा बर्तन ले लिया है, उसमें मैं तकरीबन 4.5-5 किलो पानी, 5 लीटर पानी डालूँगा। और उसके बाद उसमें मैं रखूँगा ये लोहे का स्टैंड। ये ख़ास तौर पर स्टीम के लिए ही बना होता है। याद रखना कि पानी जो है वो स्टैंड से तकरीबन 1-1.5 इंच नीचे होना चाहिए, स्टैंड को टच नहीं होना चाहिए जो पानी स्टीम के लिए हम डालेंगे इसमें। उसकी वजह ये है कि अगर पानी स्टैंड को लगेगा तो जब पानी बॉयल होगा तो पानी जो है सीधा गोश्त को लगेगा, तो इससे गोश्त को जो मसाला लगा हुआ वो सारा धुल जाएगा। अब मैं इसमें ऐड करता हूँ, ये खड़े मसाले हैं थोड़े से खुशबू के लिए। इनको याद रखिएगा कि ग्राइंड करके नहीं डालना, ये खड़े ही डालने हैं। सालम धनिया है वो 1 टेबलस्पून है, सब्ज़ इलायची है 4-5 अदद,
موٹی الائچی ہے 5-6 عدد اور لونگ ہے 4-5 عدد. یہ ثابت ہی آپ نے پانی میں ایڈ کرنے ہیں. اب فرائی کیے ہوئے بیف کو ایک ایک پیس کو اٹھا کے آپ نے جو دہی میں مسالہ بنایا ہوا ہے اس میں ڈپ کر کے اچھے سے کہ کوئی حصہ بیف کا نہ رہے جو خشک رہے, جسے مسالہ نہ لگاؤ. اچھے سے مسالہ لگا کر آپ نے اس کو اس طرح سے جو سٹینڈ رکھا ہوا ہے اس کے اوپر آپ نے ونائل پیپر رکھ دیں یا اخبار پرانی رکھ کر اس طرح سے آپ نے اس کو جوڑ دینا ہے. تو پھر اس کو میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس پہلے یہ سٹیم کے جو پیس ہیں سارے جوڑ لیں اس طرح سے. اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر بھی اخبار جو ہے یا ونائل پیپر یا اخبار جو بھی آپ کے پاس اویلیبل ہو آپ نے اس کے اوپر ایسے رکھ دینا ہے, کور کر دینا ہے اس کے ساتھ اخبار کے ساتھ اس کو. اور پھر یہ میں آپ کو بتاتا ہوں لینا ہے آپ نے گندم کا آٹا گوندا ہوا. وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں جو برتن ہے اس کے کناروں کے اوپر اس طرح یہ آٹا میں نے لے لیا ہے گوندا ہوا. ٹھیک ہے, اس کو میں اب آپ کو دکھاتا ہوں یہ کیا کریں گے. اس کو غور سے دیکھیے گا, کسی چیز کی سمجھ نہیں آئے گی آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. میں آپ کو میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں آپ کو ایک ایک چیز بالکل سادہ الفاظ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کو سمجھ آ جائے. آپ کو میرا مقصد ویڈیو بنانے کا یہی ہے کہ آپ سیکھیں ہم مجھ سے. تو انشاءاللہ یہ دیکھیں اس طرح سے آپ نے آٹے کو برتن کے چاروں کناروں کے اوپر اس طرح سے آپ نے لگا دینا ہے. اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر ڈھکن دینا ہے. تو چلیں ویورز, میں اب یہ دیکھیں اب اس کے اوپر ڈھکن دینے لگا ہوں. ایسے اس طرح سے آپ نے تھوڑا سا دبا دینا ہے تاکہ ڈھکن جو ہے اچھے سے بیٹھ جائے. ٹھیک ہے, آٹے کو اس طرح کے یہ ایسے. اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر ویٹ ضرور رکھنا ہے. ویٹ چاہے کوئی اینٹ ہو چاہے یہ کوئی بھی تھوڑی سی وزنی چیز. یہ میں نے تو اینٹ ایک دھو کے اچھے سے رکھ دی ہے اوپر کہ اس سے یہ وزن رہے گا اس کے اوپر. تو انشاءاللہ اب میں آپ کو نیکسٹ بتاتا ہوں کہ یہ دیکھیں آپ نے پہلے فل فلیم رکھنا ہے. فل فلیم رکھنا ہے اس طرح سے. بھاپ جب نکلنا شروع ہو جائے گی تو آپ لوگوں نے ٹائم نوٹ کر لینا ہے. جب یہ بھاپ اس طرح نکلنا شروع ہو جائے اس سے 2.5 گھنٹے بعد آپ نے چیک کرنا ہے. انشاءاللہ یہ ہمارا جو بیف کا سٹیم روسٹ ہے مکمل طور پہ تیار ہو چکا ہوگا انشاءاللہ. تو اس طرح آپ نے پہلا جو آدھا گھنٹہ ہے وہ آپ نے فل فلیم پہ چلانا ہے. اسی طرح بھاپ نکلے تو اس کے بعد آدھے گھنٹے کے بعد آپ نے فلیم کو تھوڑا میڈیم کر دینا ہے. اس کے بعد 2 گھنٹے آپ نے اسی میڈیم فلیم میں اس کو چلنے دینا ہے. اور یہ انشاءاللہ اب 2.5 گھنٹے دیکھیں ہو چکے ہیں ماشاءاللہ سے. تو یہ لیں ہمارا سٹیم جو ہے ماشاءاللہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی ویورز ماشاءاللہ بہت اچھی اور بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے. تو ہاں ایک بات یہ ہے کہ اخبار اوپر لگانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دیکھیں آپ اوپر کتنا پسینہ آیا ہوا ہے. پانی جو بن کے ڈھکن کو لگتا ہے پھر وہ نیچے گرتا ہے. اس سے بھی جو مسالہ لگا ہوتا ہے جو بیف کے اوپر وہ دھل جاتا ہے. اس لیے اخبار لگانا بھی ضروری ہے. اخبار اگر نہیں لگائیں گے تو یہ جو مسالہ لگا ہوگا یہ سارا دھل جائے گا, پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا. وہ ویسے ود آؤٹ مسالے کے ہی وہ سٹیم ہوگا. تو انشاءاللہ یہ اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ یہ دیکھیں لک چیک کریں ویورز. ہمارا بیف کا سٹیم روسٹ بالکل ریڈی ہو چکا ہے اور میں سرو کرنے کے لیے بھی اب ریڈی ہوں. تو چلیں جی ویورز, امید کرتا ہوں آپ کو یہ ریسپی پسند آئی ہوگی. جس بھائی کو نہیں سمجھ لگے گی وہ کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے. اور آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیوز کو لائک کریں اور اچھے اچھے کمنٹس دیں. آج کے لیے اتنا ہی کافی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ. اللہ حافظ.